आज हम बात करेंगे लाहौर या कराची, यानी कि कराची की बॉटल मार्केट से हमें परफ्यूम ऑयल या ये सारा सामान लेना चाहिए, या लाहौर की पापड़ मंडी यानी कि शालम मार्केट से हमें ये सारा सामान लेना चाहिए। आपको मुकम्मल डिटेल इस वीडियो में मिलेगी, ज़्यादा लंबी चौड़ी वीडियो नहीं है। देखो, अगर आप बात करो बाहर के ममालक से जो इम्पोर्ट होता है ना, फ्रांस से, स्विट्ज़रलैंड से, तुर्की से, जर्मनी से या इटली से या दुबई से या सऊदी अरेबिया से, जिस जिस भी मुल्क से इंपोर्ट होकर आता है परफ्यूम ऑयल, वो सारा आता है कराची में। कराची में बड़े वेंडर्स या बड़े सप्लायर जिसको बोलते हैं ना, वो बैठे हैं। मेन हेड कह लो कि सारे इंपोर्टर कराची में बैठे हैं, वो इंपोर्ट करवाते हैं। अब वहां से आगे पूरे पाकिस्तान के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा था। जहां जहां पर भी बड़ी बड़ी मार्केटें या बड़े बड़े समझने के सप्लायर बैठे हैं या होलसेलर बैठे हैं, वहां तक उन तक रसाई की जाती है, पहुंचाया जाता है। तो अगर मेन बात करें ना, तो जो मेन समझ लें कि लैंड कर रही हैं ना चीजें, वो सारी कराची की बोतल मार्केट में कर रही हैं। वहां पर आपको ये सारा सामान मिलेगा। बोतल भी वहां पर आ रही होती हैं, परफ्यूम ऑयल भी वहां पर आ रहे होते हैं, परफ्यूम केमिकल्स भी वहां पर आ रहे होते हैं, परफ्यूम कलर, हर एक चीज, जिस भी चीज की जरूरत है आपको, तो वो आपकी कराची की बड़ी मार्केट है, वहां पर तो बड़े सप्लायर बैठे हैं। एंड अदर साइड देखें तो लाहौर की शालम मार्केट है, कराची के बाद फिर वही निकल कर आती है, क्योंकि शालम मार्केट से भी बड़ी मार्केट कहीं पर नहीं है। परफ्यूम ऑयल आपको लाहौर से भी मिल जाता है, परफ्यूम की बोतल आपको लाहौर से भी मिल जाती हैं, परफ्यूम के कलर्स, केमिकल्स, बॉक्स, सारी चीजें आपको लाहौर से, शालम मार्केट से भी मिल जाती हैं। अब यहां पर बात करें तो रेट का डिफरेंस रहेगा, क्योंकि वहां से आपको कराची से सस्ती चीजें मिलेंगी, ये तो फर्क रहेगा। और कराची की निस्बत लाहौर तक पहुंचते हुए भाई कई सप्लायर क्वालिटी में भी फर्क डाल देते हैं, सस्ता करके बेचने के चक्कर में। ठीक है, तो ओवरऑल मेरा अगर समझने के अपना जितना मुझे इंफॉर्मेशन मिली है, जितना लोगों के साथ मिलना जुलना हुआ है, कई कराची से जो खरीदारी कर रहे हैं उनके साथ जिनसे मेरी बातचीत हुई है और उनके एक्सपीरियंस से जो मैंने अब तक सीखा है, अभी मैं कराची गया नहीं हूं, लेकिन इंशाल्लाह मेरा जाने का फुल प्लान है कि मैं जाऊं, कुछ 7-8 दिन वहां पर उस मार्केट को पूरा एक्सप्लोर करूं, अंडरस्टैंड करूं, वहां से अच्छे सप्लायर्स तलाश करके उनके ऑयल्स को टेस्ट करके उनसे ऑयल लेकर आऊं। तो वो इंशाल्लाह इरादा है कि मैं वहां पर रह के सारी चीज़ों को, सारा कुछ प्रॉपर तरीके से समझ के फिर फाइनलाइज करके सारी चीज़ों को वहां से सामान लेकर आऊं। अभी तो मैं 2-3 सप्लायर के साथ काम कर रहा हूं जो कि डायरेक्टली बाहर से इंपोर्ट करवा रहे होते हैं मुख्तलिफ कंपनियों से अपना ऑयल, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ जगहों पर उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट करवाना होता है। तो मैं उनके साथ काम कर रहा हूँ, उनसे परफ्यूम ऑयल अच्छी टॉप क्वालिटी का और बिला मिलावट के मिलता है मुझे। ये जो शालम मार्केट के अंदर काफ़ी लोग मिलावट करके वहाँ पर देते हैं डीपीजी की, लेकिन हमारा श्योरिटी के साथ, गारंटी के साथ ऑयल होता है कि उसके अंदर मिलावट नहीं है। मैं शालम मार्केट को बुरा नहीं कह रहा, ठीक है, मेरे बिजनेस का आगाज शालम मार्केट से हुआ, तो मैं उसको बुरा नहीं कह रहा। वहां पर कुछ गंदी मछलियां बैठी हैं जो कि उस मार्केट को समझने के बुरा बनाने में कसर नहीं छोड़ रही। सारे बंदों को मैं बुरा नहीं कह रहा, बेशुमार ऐसे भाई भी हैं जिन्होंने हमें इस बिजनेस को स्टैंड करने में बड़ा साथ दिया और बड़ी हेल्प की है, बड़े सपोर्ट की है, समझाने में, सिखाने में बड़ी हेल्प मिली है इस मार्केट से। तो मैं ओवरऑल मार्केट को बुरा नहीं कह रहा, बस कुछ गिने चुने लोग हैं जो कि वहां पर गंद मचा कर बैठे हैं। उनको छोड़ के आप शालम मार्केट से बिजनेस का आगाज कर सकते हो, मैं आपको ये नहीं कह रहा, क्योंकि कराची में यहाँ पर हर बंदे की रसाई नहीं है। अब जिसने 10-15-20 हज़ार से आगाज करना है वो कराची नहीं जा सकता, या दुबई नहीं जा सकता, या फ्रांस नहीं जा रहा, या जर्मनी नहीं जा सकता, या इटली नहीं जा सकता। ऐसी सूरत में फिर शालम मार्केट ही आपके पास आखिरी रास्ता बचता है। शालम मार्केट जाओ, जो आपको परफ्यूम ऑयल चाहिए, जो आपको परफ्यूम कंपाउंड चाहिए, बोतलें चाहिए, वहां से आप खरीद लो और अपने बिजनेस का आगाज कर लो। शालम मार्केट तक भी पहुंच नहीं सकते हो आप, कहते हो घर से बैठे मुझे ये सामान किसी तरह से मिल जाए, तो फिर आखिरी रास्ता कराची के बाद शालम मार्केट, शालम मार्केट के बाद ये फैजान फ्रेगरेंसेस, ये 3 रास्ते हैं आपके पास। चौथा रास्ता अपनाने की जरूरत भी नहीं, और मैं अपनाने भी नहीं दूंगा। अगर आप ये 2 मार्केटें फिजिकल नहीं जाते हो तो ऑनलाइन किसी और से नहीं खरीदना। ऑनलाइन ही खरीदना है तो फिर मुझसे ही खरीदना है, क्योंकि मैं अगर आपको इतना सिखा रहा हूँ, गाइड कर रहा हूँ, इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, तो फिर ये मुझे भी तो इसका कोई फायदा होना चाहिए ना। तो ऑनलाइन खरीदना है तो सिर्फ फैजान फ्रेगरेंसेस के पास व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, इस नंबर पर रब्ता करके आपको कोई भी चीज़ चाहिए आप मुझसे ले सकते हैं। क्वालिटी की गारंटी देता हूं मैं,
ایک نمبر چیز ہے، کیونکہ میں اپنے کام کو ایمانداری کے ساتھ کرتا ہوں اور جس چیز کے پیسے لیتا ہوں وہی چیز وہی کوالٹی کی ڈیلیور کرتا ہوں. تو آپ کو میں اگر بولوں، اگر آپ کے پاس زیادہ انویسٹمنٹ ہے 5 لاکھ 10 لاکھ، تو پھر میں آپ کو مشورہ دوں گا بھائیوں والا، ایک بار کراچی کی مارکیٹ ضرور وزٹ کر لیجیے گا. وزٹ آپ کو بائی دا وے دونوں کرنی چاہیے، لاہور کی شالم مارکیٹ بھی اور کراچی کی بولٹن مارکیٹ بھی، دونوں وزٹ کرنی چاہیے. لیکن پورے پاکستان کی جو سب سے زیادہ بڑی مارکیٹ ہے یا امپورٹ ہوتا ہے وہ کراچی کا ہے. اب کراچی نہیں پہنچ سکتے ہو تو پھر لاہور کی شالم مارکیٹ. ایک اور ہڈن جو مارکیٹ ہے جس کے بارے میں اتنی زیادہ بات نہیں کی جاتی، وہ میرے کچھ کسٹمرز نے اور کچھ لوگوں نے مجھے دوستوں نے اس کے بارے میں بھی بتایا، اور وہ ہے جناب پشاور کا کارخانوں بازار. وہ آپ نے سنا ہوگا، اگر سنا تو وہاں کا بھی ایک بار وزٹ کر کے ضرور دیکھیے گا. وہاں پر بھی بہت بڑے سپلائر بیٹھے ہیں. اب میں پرسنلی طور پر تو نہیں گیا، لیکن آپ دوستوں میں سے کئی لوگوں نے مجھے اس مارکیٹ کے بارے میں بتایا، تو اس لیے میں اس کے بارے میں بات کر رہا ہوں. تو آپ وہاں پر بھی جا کر دیکھ سکتے ہیں. ایک اور آپ کو میں اگر بات بتاؤں تو جناب فیصلہ آباد کے اندر بھی نا کافی بڑے بڑے سپلائر بیٹھے ہیں، ہول سیلر بیٹھے ہیں. آپ وہاں سے بھی پتہ کر سکتے ہو. میرا خیال ہے کوئی وہ گھنٹہ بازار کے آس پاس ہی کوئی مارکیٹ ہے، وہاں سے وہ آپ فیصلہ آباد بھی خود دیکھ سکتے ہو، وہاں پر سرچ کر لینا. اگر ہم بات کریں جناب راول پنڈی کے، تو راول پنڈی میں کوئی راجہ بازار ہے، آپ راجہ بازار جا کے وزٹ کر کے دیکھو لینا کہیں سے بھی ہو. ایک بار جو فزیکل آپ کے آس پاس جو آپ کی سٹی میں ہول سیلر بیٹھے ہیں، مارکیٹ اویلیبل ہے، اس کو آپ کو ایٹ لیسٹ ایک بار 2 بار 3 بار آپ کو ایکسپلور کرنا چاہیے، وزٹ کرنا چاہیے، مختلف دکانداروں کے ساتھ ملنا چاہیے، وہاں سے مختلف آئلز کے ریٹ لینے چاہیے، مختلف کمپنیوں کے ریٹس پتہ کرنے چاہیے. ہر ایک چیز کے بارے میں آپ کو فزیکل جا کے ایک بار چیز چیک کرنی چاہیے، دیکھنی چاہیے. اس کے بعد بے شک آپ میرے سے ہی لے لینا، وہ ایک الگ بات ہے، وہ آپ کا پیار ہے اگر آپ مجھ سے لیتے ہو. لیکن ایک بار آپ مارکیٹ کو تو جائزہ لے کر آؤ نا کہ مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے. یہ میرے پاس نا کافی سوال آتے تھے کہ کہاں سے خریدیں، تو میں تو بھائی ہر جگہ پر یہی بات کرتا ہوں، کھل کے بات کرتا ہوں. کئی لوگ چھپاتے ہیں، میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں اور یہ دعوے کے ساتھ بات کرتا ہوں، جتنی انفارمیشن فیضان فریگرنسز چینل کے تھرو ہم نے لوگوں تک پہنچائی ہے، اور جتنے لوگوں نے ہمارے چینل کی ویڈیوز دیکھ کر کاروبار شروع کیا نا، آپ کی سوچ نہیں ہوگی. یہ جتنی انفارمیشن میں دیتا ہوں یہ لوگ چھپاتے ہیں، یہ کوئی بھی نہیں شیئر کرتا. پورا یوٹیوب چھان مارو، ڈھونڈ لو. آپ میرے چینل کے شروع ہونے سے پہلے ڈھونڈ لینا، آپ کوئی ایسا چینل آپ کو نہیں ملے گا جس نے اتنا ڈیٹیل، اتنا کھل کے ان ڈیپتھ بات کی ہو اس پرفیومری بزنس کے حوالے سے. انشاءاللہ آنے والے اور وقت کے اندر ہم اور اپ گریڈ کرنے والے ہیں اس ساری چیز کو، اور مزید انفارمیشن کو اپ گریڈ کرنے والے ہیں. آپ لوگوں کے لیے اور کافی سہولیات لے کر آئیں گے انشاءاللہ. آپ کو مارکیٹنگ سکھائیں گے، آپ کو ویڈیو ایڈ بنانا سکھائیں گے، آپ کو اپنے بزنس کو بڑے سکیل پر شروع کرنے کا مکمل سیٹ اپ سکھائیں گے، آپ کو بڑے بجٹ کے ساتھ ایک پراپر برانڈ لانچ کرنا سکھائیں گے. کہ آپ 5 لاکھ بجٹ رکھتے ہو تو کیسے آپ لانچ کرو گے، 10 لاکھ کا بجٹ ہے کیسے آپ برانڈ لانچ کرو گے، آپ 15-20 لاکھ روپے کے ساتھ برانڈ لانچ کرنا چاہتے ہو تو کیسے کرو گے. یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آنے والے کچھ دنوں میں آپ لوگوں کو یہاں پر دیکھنے کو ملیں گی. تو اس لیے چینل کے ساتھ بنے رہیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کا آئیکن پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ آپ وہ ویڈیو مس نہ کر سکو. بائی دا وے آپ میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس 10 سے 15 لاکھ روپے کا بجٹ ہے اور وہ اس بزنس کے اندر انٹرسٹڈ ہے؟ وہ کمنٹ کر کے بتائیے گا. انشاءاللہ ہم ایز سون ایز پاسبل آپ لوگوں کی ڈیمانڈ اور ریکوائرمنٹ دیکھتے ہوئے ہم اس کے اوپر پورا ایک پلان، پوری ایک اسٹریٹجی، سارا کچھ ریڈی کر کے لے کر آئیں گے ویڈیو کی شکل میں. آپ جہاں سے بھی دیکھو گے آپ اس سٹی، اس کنٹری میں بیٹھ کے اپنا پورا بزنس شروع کر سکتے ہیں. کمنٹ کرو گے، دیکھیں گے ایٹ لیسٹ 20 کمنٹ کے بعد ہم اس پوری ویڈیو کا ایک پورا جناب سٹرکچر ریڈی کر کے آپ لوگوں کے لیے لے کر آئیں گے. تو دیکھتے ہیں پھر کتنے لوگ ہیں جن کے پاس 15 سے 20 لاکھ روپے اویلیبل ہے اور وہ اس بزنس کے اندر انٹرسٹ رکھتے ہیں. چلو پھر جلدی سے کمنٹ کرو.